कुरान ने भी लफ्ज मुर्शिद इस्तेमाल किया। मौलवी इस्माइल देलवी ने भी कहा कि मुजाहिदे से पहले, इबादत से पहले पीरो मुर्शिद तलाश करना बहुत जरूरी है। आइए सिर्फ 15 मिनट अब लूंगा मैं, क्योंकि परमिशन का मसला है, और बाकी जो चीजें रह गई है वो इंशाल्लाह कल के जलसे के लिए उठा रखा हूं। हालांकि कल यारों ने बड़ी पुलिस को अलमदद के नारे लगाए। ये वसीले के इनकार है, मगर प्रोग्राम बंद कराने के लिए पुलिस का वसीला लेना नहीं छोड़ते। ये है अल मलफूज, आला हजरत की अल मलफूजात। मलफूजात में बता चुका हूं, आला हजरत की किताब नहीं है, बल्कि आला हजरत फाजिल बरेलवी अपनी मजलिस में जो गुफ्तगू करते थे, हुजूर मुफ्ती आजम ने 1 साल या 2 साल की कुछ बातें लिख दी, अल मलफूज के नाम से छपी। अब इसने किस्सा सुनाया अल मलफूज से, जरा सुनिए। तुम्हें मालूम नहीं है तुम्हारे घर में क्या है? इसी किताब के अंदर यह भी लिखा हुआ है। तकरीर में ये किताब लाया हो, ये दिखा रहा बार बार, और वो किताब के बारे में सिर्फ क्या बोलता है, लाया हो दिखाऊंगा नहीं। तो वो किताब तेरी बीवी है कि जो दिखाना नहीं चाहता? पर्दे वाली किताब है क्या? वो पर्दे में लाया था, उसको क्यों नहीं दिखाता? अबे नहीं है तो तौबा कर लेना, तौबा की तौफीक क्या सल्ब हो गई है तुझसे? हम अहले सुन्नत है, याद रखो, हमसे गलती होंगी, इंसान से गलती होती है। मैं एक बारहा जुमला कहता हूं, आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है तौबा करना, और गुनाहों पे अकड़ना ये इब्लीस का तरीका है। हम आदम की औलाद है, हमसे अगर गलत बयानी हो जाए 1000 बार तौबा करेंगे, क्योंकि हमें अपने रब की बारगाह में तौबा के साथ जाना पसंद है, बजाय इसके कि हम अपने रब की बारगाह में जवाबदेह होके जाए। ये तुम्हारी बदनसीबी है कि झूठ बोलते हो मगर तौबा नसीब नहीं होती। तो अल मलफूज तो बार बार उठा के दिखाया, लेकिन वो किताब कहते नहीं, वो घूंघट वाली है, उसको नहीं दिखा सकता, क्योंकि उसके रावी अम्मी जान है हमारी। तुम्हें मालूम नहीं है तुम्हारे घर में क्या है? इसी किताब के अंदर यह भी लिखा हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र के अंदर जिंदा है। नऊज़ु बिल्लाह, यहां तक लिखा है कि नबी की बीवियां पेश की जाती हैं नबी अकरम को, और इससे भी बढ़कर यह लिखा है कि अल्लाह के रसूल कब्र में अपनी बीवियों के साथ हम बिस्तरी भी करते हैं। अपने घर की खबर लो, आए चश्मे है क्या है फलक, जरा देख तो सही, ये घर जो चल रहा है कहीं तेरा घर तो नहीं। तुम कौन से इस्लाम की दावत दे रहे हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या साबित करना चाहे? तो चलो अल्लाह के रसूल अपनी कब्र में जिंदा है, मैंने मान भी लिया। चलो अल्लाह के रसूल अपनी बीवी से हम बिस्तरी करते हैं, चलो मैंने मान लिया। अब तुम्हारे ये मुरीद खड़े हो गए कादरी साहब के साथ और रात के 2 बजे कहने लगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, खड़े हो गए और अल्लाह के रसूल का इंतजार करने लगे। कोई जरूरी है कि वो तुम्हारी महफिल में आ जाएं? हो सकता है कि वो हम बिस्तरी कर रहे हो तो तुमने ही तो लिखा है। मैं जानता हूं कि तुम हमारे इस जुमले पर भी एतराज करोगे कि ये जुमला, लेकिन ये तुमने ही तो लिखा है। नबी की बीवियां पेश की जाती हैं और नबी अपनी बीवियों के साथ हम बिस्तर भी होते हैं। जरा गौर करो, अकीदा तुम्हारे क्या है? अब इसके जवाब में मैं क्या कहूं बताइए आप, क्योंकि जो जुमले उसने बोला वो किताब में नहीं है। ये किताब मेरे पास मौजूद है, और जो उसने लाया वो भी लेकर आ जाए। ये अपने बाप की असली औलाद है तो ये किताब में मुझे दिखा दे। ये किताब है कि रसूलुल्लाह की अज़वाज पेश की जाती है, रसूलुल्लाह हम बिस्तरी करते हैं अपनी बीवियों से, ये दिखा दे मुझे किताब में। तुझे शर्म नहीं आती? नबी की तौहीन करता है, बोलता है कि जब तुम पुकारते हो नबी को, कादरी साहब, वो किसकी तरफ इशारा है? मौलाना इलियास कादरी की तरफ। आपकी तरफ है? अच्छा, आपने रद्द किया था? अच्छा, हजरत ने रद्द किया। मैं समझ रहा हूं अस्तगफिरुल्लाह, वो कादरी इलियास कादरी को बोल रहा है। ये हजरत ने इसका रद्द किया था, तो इनकी तरफ इशारा है। तूने नबी की शान में इतनी बड़ी तौहीन की, इतनी बड़ी तौहीन कि काफिर भी इतनी बड़ी जुर्रत नहीं करता। कहता है कि तुम सलाम पढ़ते हो, तो तुम सलाम पढ़ते हो सकता है नबी अपनी बीवी से सोबत करे। अबे जाहिल, हमारा ये अकीदा है ही नहीं। दिखा हमारी किताब में कहां ये लिखा है कि जब हम सलाम पढ़ते तो नबी को आना ही पड़ता है। हमारा अकीदा ये है कि नबी हाजिर व नाजिर है। हाजिर ये कि मौजूद, नाजिर ये कि मौजूद कहीं भी रहे, पूरी कायनात पर नाजिर है। हर जगह मौजूद होना जरूरी नहीं है, याद रख लीजिए, ये धोखा देते कमीने। रसूल अगर अपनी कब्र में है, मौजूद तो अपनी कब्र में है, मगर नाजिर पूरी कायनात पर है। रसूल जरूरी नहीं है कि हर जगह आए, हम सलाम पढ़े तो आए, लेकिन हम अकीदा ये रखते हैं कि सरकार अगर करम फरमाए तो तशरीफ ले आए।
مرضی مبارک پر ہے ان کے، اس لیے ہم نے کہا سنا ہے ہر عاشق کے گھر آپ تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ۔ میں چیلنج کر رہا ہوں جرجس کو، یہاں کے اگر غیر مقلد سن رہے سنو، موبائل چالو کرو، اپنے جتنے غیر مقلد بیٹھے ہیں یہاں، میری آواز ریکارڈ کرو، میرا ویڈیو بناؤ اور اس جرجس کو دکھاؤ، بولا تو مجھ سے مناظرہ کر، الملفوظ میں مجھے یہ عبارت دکھائے جو اس نے جملے کہے کہ نبی کی قبر میں ازواج پیش کی جاتی ہے، نبی ہم بستری کرتے، اعلیٰ حضرت نے نہیں لکھا، اعلیٰ حضرت نے لکھا شباشی فرماتے ہیں۔ کیا فر لکھا ہے؟ شباشی کے معنی ہوتے رات گزارنا، دنیا کی ساری اردو کی لغتیں دیکھ لو، اس کے معنی یہی ملیں گے، رات گزارنا، صحبت کرنا نہیں ہے۔ اشرف علی تھانوی نے بھی یہ جملے استعمال کیا الفاظات الیومیہ میں، اور اعلیٰ حضرت نے نہیں لکھا، پوری عبارت نہیں پڑھ رہا، سنیے کیا ہے، عرض یعنی کسی نے اعلیٰ سے سوال کیا، انبیاء علیہ السلام اور اولیاء کرام کی حیات برزخیہ میں کیا فرق ہے؟ ہماری حیات کیا ہے؟ برزخی حیات ہے، اور انبیاء کی حیات کیسی ہے؟ برزخی نہیں ہے، دنیا میں موجود ہے، جسم کے ساتھ موجود ہے، کیونکہ سرکار خود فرماتے ہیں کہ جو میری قبر پر کھڑے ہو کر سلام پڑھتا ہے میں خود سنتا ہوں، میں اپنے ظاہر کو دیکھتا ہوں۔ امام جلال الدین سیوطی شرح صدور میں لکھتے ہیں کہ رسول اللہ کو اجازت اور اختیار ہے اللہ کی جانب سے، جہاں چاہے تشریف لے جائیں، اپنے جسم کے ساتھ تشریف لے جاتے، اپنے جسم کے ساتھ سیر فرماتے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کی روح جسم رسول میں دوبارہ لوٹا دی گئی، ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ اور ہماری حیات کیسی ہے عام مردوں کی؟ برزخی۔ سوال پوچھ رہا ہے کوئی اعلیٰ حضرت سے کہ انبیاء کی اور اولیاء کی حیات برزخیہ میں کیا فرق ہے؟ جواب دیتے ہیں انبیاء اکرام علیہم السلام کی حیات حقیقی، حسی، دنیاوی ہے، احساس کے ساتھ، جسم کے ساتھ، اور دنیاوی حیات ہے، آپ دنیا میں بھی موجود ہے، جنت میں بھی تشریف لے جاتے ہیں، دنیا میں جہاں چاہے سیر فرمائے۔ ان پر تصدیق وعدہ الہیہ کے لیے محض ایک آن کو موت طاری ہوتی ہے، پھر فوراً ان کو ویسی ہی حیات عطا فرما دی جاتی ہے۔ اس حیات پر وہی احکام دنیاویہ ہے، ان کا ترکہ باٹا نہ جائیں گا، ان کا ترکہ یعنی پراپرٹی بانٹی نہیں جائیں گی۔ کیوں؟ پراپرٹی مردے کی بٹی ہے، زندے کی نہیں۔ ان کی ازواج کو نکاح حرام، اس لیے کہ جس کا شوہر مردہ ہو وہ دوسرا نکاح کر سکتی ہے، لیکن جس کے شوہر زندہ ہو وہ نکاح نہیں کر سکتی۔ ازواج مطہرات پر عدت نہیں، وہ اپنی قبور میں کھاتے نماز پڑھتے ہیں۔ اب آگے سنیں، بلکہ سیدی محمد عبد الباقی زرقانی فرماتے ہیں۔ کون فرماتا ہے یہ؟ کون فرماتا ہے؟ اعلیٰ حضرت نہیں فرما رہے، عبد الباقی زرقانی فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کی قبور مطہرہ میں ازواج مطہرات پیش کی جاتی ہے، ازواج یعنی انہی کی بیویاں، وہ ان کے ساتھ شباشی فرماتے ہیں۔ شباشی یعنی رات گزارتے، صحبت نہیں ہے۔ اور عبد الباقی زرقانی نے کہا میں لایا ہوں شرح زرقانی، یہ ہے وہ کتاب جس میں عبد الباقی زرقانی نے کہا یہ اپنے صدی کے مجدد ہے، جس کو تو بھی مانتا ہے ہم بھی مانتے ہیں، حکم لگانا ہے تو ان پہ لگا کے بتا۔ یہ امام عبد الباقی زرقانی نے حدیث لکھی۔ ہاں بس ختم کر رہے ہیں، 2 منٹ بھائی، 2 منٹ بس، 2 منٹ۔ اتنی پرمیشن تو آپ دوسروں کو بھی دیتے ہو یار۔ ڈیموکریسی ہے، سب کو بولنے کا حق ہے، ڈیموکریسی ہے، میں لائر ہوں، مجھے پتا ہے قانون میں کتنا ہے کتنا نہیں ہے۔ قانون یہی سمجھ میں آتا ہے کہ ہمارے بزرگوں کو جو گالی بک کے چلا جائے اس پہ کچھ کاروائیاں نہیں ہیں، ہم جواب دے تو قانون آتا ہے۔ میں وکیل ہوں، مجھے پتا ہے ڈیموکریسی ہے یہاں پر۔ یہ عبد الباقی زرقانی کی کتاب ہے۔ اعلیٰ حضرت نے عبد الباقی زرقانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو امام ہے، اپنے صدی کے مجدد شرح زرقانی 12 جلد میں لکھی، اس کے حوالے سے لکھا، وقت نہیں ہے ورنہ میں اس کے وہ سند عبارت پڑھ کے سناتا۔ تو یہ اعلیٰ حضرت نے اپنی طرف سے نہیں کہا، تو نے جھوٹی تہمت باندھی اعلیٰ حضرت پر۔ اور اس کے مثال کیا دی؟ کہا کہ رسول کو تم بلاتے ہو تو رسول ہو سکتا ہے کہ جب تم بلائیں تو آئے نہ سکے، کیوں؟ کیونکہ رسول اللہ اپنی بیوی سے صحبت کر رہے ہیں۔ تو میں اب اس کا جواب تیرے ہی زبان میں دیتا ہوں۔ تو نے اقرار کیا، سن لے یار 2 منٹ کی بات ہے، تو نے اقرار کیا کہ اللہ بندے سے قریب ہے، تیرے سے بھی قریب ہے، تو بھی بندہ ہے، اپنی بیوی سے صحبت کر رہا، اللہ قریب ہے، تجھے شرم نہیں آتی صحبت کرتے ہوئے اللہ کے سامنے؟
وما علینا الا البلاغ۔ دین اسلام ہدایت سب کے لیے۔